Assalamu alaikum everyone, welcome to my channel Psychology Facts by Lara. So students, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं ऑब्जेक्टिव पार्ट ऑफ उर्दू मीडियम सॉल्ट साइकोलॉजी पेपर ऑफ FA पार्ट 1 और इस वीडियो में 2019 का पेपर यानी ऑब्जेक्टिव पार्ट जो है हम डिस्कस करेंगे. सो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा. बगैर किसी देर के हम चलते हैं MCQs की तरफ. सो सबसे पहला MCQs है, अगर आप महसूस करते हैं कि आप रोज़मर्रा के मामलात सही तरह से नहीं चला रहे हैं और छोटी छोटी चीज़ों से निपटना भी बड़ी दुश्वारी बन रहा है तो आपको डैश से रजू करना चाहिए. इसका राइट ऑप्शन है क्लिनिकल नफ्सियात दान. नंबर 2 है, नफ्सियात की किस शाख्स को बाकी तमाम शाखों में इस्तेमाल किया जाता है ताकि वो साइंसी मेयार पर पूरा उतर सके. सो इसका राइट ऑप्शन है जी, तजर्बाती नफ्सियात. क्योंकि तजर्बाती नफ्सियात ही साइंस पर मबनी है और इसमें ही तहकीकात होती हैं और हर तरह की शाख के अंदर साइंसी मयार को पूरा करना ज़रूरी है. इसलिए तजर्बात यानी कि एक्सपेरिमेंट्स को इस्तेमाल किया जाता है ताकि साइकोलॉजी या नफ्सियात को बहुत ज़्यादा साइंसी मयार पर ला सके, उतारा जा सके. नंबर 3 है, गुस्से के हैजान को बेहतर तौर पर समझने के लिए एक नमूई नफ्सियात दान बच्चों को कई दिन खेल के मैदान में खेलते हुए देखता है. ये मदरजा झेल में किसकी मिसाल है? यह है कुदरती मुशाहिदे की मिसाल यानी कि नेचुरल एक्सपेरिमेंट की एक मिसाल है जिसमें खुद से जो है वो मुतगय्यरात को तब्दील करना नहीं पड़ता. एक कुदरती माहौल में ही जब जायज़ा लिया जाता है तो उसको कुदरती मुशाहिदा कहा जाता है. नंबर 4, इलेक्शन से पहले लोगों से सियासी दर्जा बंदी करवाना डैश की मिसाल है. इसका सही जवाब है सर्वे. नंबर 5, मदरजा झेल में से दिमाग का कौन सा हिस्सा बाकी हिस्सों के लिए हिस्सियाती पैगाम रसानी यानी रिले स्टेशन का काम करता है. रिले स्टेशन बेसिकली एक ऐसी जगह है दिमाग में जो कि जितनी भी हिस्सियात से मालूमात आती हैं वो थोड़ी देर के लिए इस जगह पर रुकती हैं यानी रिले करती हैं और इसके बाद जो है वो मुख्तलिफ हिस्सों तक हिस्सियात से मुतल्लिक जो है मालूमात फराहम कर दी जाती हैं या पहुंचा दी जाती हैं. सो इसका सही जवाब है अर्शा यानी कि थैलेमस. अर्शा जो है वो रिले स्टेशन के तौर पे काम करता है, तमाम हिस्सात से मालूमात को लेता है और फिर जो है वो दिमाग के मुख्तलिफ हिस्सों तक पहुंचाता है जो कि हर तरह की हिस्स से मुतल्लिक काम करते हैं. नंबर 6, मंदरजा झेल में से दिमाग का कौन सा हिस्सा ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरी अवामिल मसलन खाना पीना, जिन्स, बच्चों को पालना और जिस्मानी निज़ाम को यकसा रखने में मदद देता है. इसका सही जवाब है ज़ेरी अरशा, जिसे हम ज़ेर अरशा भी कहते हैं. हाइपोथैलेमस इसको इंग्लिश में कहा जाता है और आपने याद रखना है ज़ेर अरशा जो है वो खाना पीना, जिन्स, बच्चों को पालना और जिस्मानी निज़ाम, इस तरह के तमाम अवामिल में जो है वो ये बहुत अहम रोल या बहुत अहम काम जो सर अंजाम देता है या फिर इसकी ही जिम्मेदारी होती है इन तमाम काम को सर अंजाम देने की. नंबर 7, मुहीज की कम से कम मिकदार जिसे हिस्सी अज़ाए शनाख्त महसूस कर लें डैश कहलाती है. इसका सही जवाब है मतलब दहलीज. और मतलब दहलीज एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें पर्सन जो है वो कम से कम मुहीज की मिकदार को भी महसूस कर सकता है, जिसे इंग्लिश में हम थ्रेशोल्ड कहते हैं या फिर एब्सोल्यूट थ्रेशोल्ड ये कहलाता है. नंबर 8, मंदरजा झेल में से कौन से कानून गेस्टाल्ट का हिस्सा नहीं है? सो इसका सही जवाब है कानून सादगी, जो कि गेस्टाल्ट लॉज में से नहीं है. बाकी 3 जो हैं वो गेस्टाल्ट के लॉज कहलाते हैं या कानून गेस्टाल्ट कहलाते हैं. नंबर 9, मंदरजा झेल में से कौन सा कुदरती मुहीज है? इसका सही जवाब है गैर मशरूत मुहीज यानी कि अनकंडीशनल स्टिमुलस. और ऐसा स्टिमुलस जो कि कुदरती ही मौजूद होता है जिसको कंडीशन या फिर मशरूत नहीं किया जाता वो गैर मशरूत मुहीज कहलाता है. नंबर 10, जब एक नापसंदीदा मुहीज ख़ास किरदार के बाद पेश किया जाए तो उसे डैश कहते हैं. इसका सही जवाब है सज़ा. जब एक पर्सन जो है एक ऐसे मुहीज को जिसको नापसंद करता है और वो एक ख़ास बिहेवियर के बाद उसको उसकी तरफ पेश किया जाता है तो उसको सज़ा कहलाता है. बेसिकली पनिशमेंट जो है वो तभी दी जाती है जब आप ऐसे एक्शंस या बिहेवियर्स परफॉर्म कर रहे हो जो कि एक्सेप्टेबल नहीं है. नंबर 11, हाफजे की किस्म जिसमें एक मुहीज को पहले से वाकफियत की बिना पर बाजियाफ्त किया जाए डैश कहलाता है. शनाख्त.
نمبر 12 تجربات سے معلوم ہوا ہے کہ انسولین کو جب براہ راست خون میں داخل کیا جائے تو یہ شکر کو کم کر دیتی ہے۔ نمبر 13 دوسرے لوگوں سے تعلقات بنانے کے محرک کو وابستگی کا محرک کہتے ہیں۔ نمبر 14 سالگرہ کی خوشی، موت کا غم، شادی کی مسرت ڈیش کی بہترین مثالیں ہیں۔ اس کا صحیح جواب ہے ہجنات۔ نمبر 15 فرائڈ کے مطابق شخصیت کا وہ حصہ جو والدین، استاد یا اہم لوگ کے ذریعے معاشرے کے اخلاقی اقتدار کی نمائندگی کرتا ہے ڈیش کہلاتا ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے فوکل انا یعنی کہ سپر ایگو۔ سپر ایگو یا فوکل انا ہمارے پیرنٹس، ہمارے ٹیچرز یا سوسائٹی سکھاتی ہے کہ اچھا کیا ہے، برا کیا ہے، گناہ کیا ہے، ثواب کیا ہے۔ اچھے برے کی تمیز جو ہمیں سکھائی جاتی ہے وہ بیسیکلی فوکل انا ڈیل کرتی ہے۔ اس کی وجہ سے ہماری فوکل انا ڈیولپ ہوتی ہے اور ہمیں اخلاقی اقتدار جو ہے وہ سکھاتی ہے۔ نمبر 16 مندرجہ ذیل میں سے کون سی آزمائش لاشعور تک رسائی ممکن بناتی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے داستانی ادراک کی آزمائش، یعنی کہ تھیمیٹک پرسیپشن ٹیسٹ، اور جس کے اندر مختلف تصاویر ہوتی ہیں اور ان تصاویر کو دیکھ کر ایک کہانی جو ہے وہ تخلیق کرنی پڑتی ہے، جس کے بعد جو ہے سائیکالوجسٹ اسی کہانی کو اسیس کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ لاشعور میں ایک انسان کی کیا کیا سوچیں ہیں، کیا کیا کشمکش چل رہی ہے، اس لحاظ سے اس کی لاشعور تک رسائی کی جاتی ہے۔ نمبر 17 کینن بارڈ کے نظریے ہیجان کے مطابق دماغ کا کون سا حصہ ہیجانی افعال کو متعین کرتا ہے؟ صحیح جواب ہے ارشا یعنی کہ تھیلمس۔ نمبر 18 حافظے کے کس درجے میں الفاظ کی شناخت کے ساتھ ہی وہ حافظے کا حصہ بننا شروع ہو جاتے ہیں؟ صحیح جواب ہے قلیل مدت حافظہ یعنی کہ شارٹ ٹرم میموری۔ نمبر 19 قواعد جو الفاظ اور جملوں کو بامعنی بناتے ہیں معنی و مفہوم کہلاتے ہیں۔ نمبر 20 ایک 10 برس کا بچہ ذہنی آزمائش سے گزارا گیا، اس کی ذہنی عمر 5 برس پتہ چلی، اس کی ذہانت نسبت کیا ہوگی؟ اس کے لیے ہمیں فارمولا یوز کرنا پڑتا ہے، آپ یاد رکھیے گا، جس میں ذہنی ایج کو ڈیوائڈ کیا جاتا ہے ایک بچے کی عمر کے ساتھ اور اس کو ملٹیپلائی کیا جاتا ہے 100 کے ساتھ، یعنی کہ مینٹل ایج ڈیوائڈڈ بائی کرونالوجیکل ایج ملٹیپلائڈ بائی 100۔ سو اس طرح سے ہمارے پاس مینٹل ایج ہے جو کہ ہے 6 برس اور نہیں 5 برس، اور اس کی جو اپنی جو کرونالوجیکل ایج ہے وہ 10 برس لکھی گئی ہے۔ سو 5 کو ہم نے ڈیوائڈ کرنا ہے 10 کے ساتھ اور ملٹیپلائی کر دینا ہے 100 کے ساتھ، سو اس کا جواب آئے گا 50۔ سو آئی کیو کا فارمولا آپ کو یاد ہوگا مینٹل ایج ڈیوائڈڈ بائی کرونالوجیکل ایج ملٹیپلائی بائی 100، تو تبھی آپ آئی کیو کو ایک آئی کیو پتہ کر سکتے ہیں ایک انسان کا۔ سو اس کا جواب ہے آپشن بی یعنی کہ 50 یعنی کہ 50۔ سو اسٹوڈینٹس تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو اینڈ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ابھی ہی چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹس میرے چینل سے ریلیٹڈ ملتی رہیں۔ تھینک یو۔